आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद आपको जो हमने एक रैली अनाउंस की थी कि हम 2 अक्टूबर बरोज़ इतवार कराची में एक रैली निकालेंगे, ये मैंने पिछले हफ्ते शायद आपसे जिक्र किया था। उसके मुतल्लिक आपको आगाही देनी थी और थोड़ी तफसीलात आपसे शेयर करनी थी कि 4 अक्टूबर बरोज़ इतवार दोपहर 2 बजे पीपल्स पार्टी कराची के ज़ेर एहतमाम एक रैली हम निकालेंगे जिसका आगाज़ आयशा मंजिल से होगा जो डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में है, और आयशा मंजिल से हम लियाकताबाद से होते हुए, 3 हटी से होते हुए, गुरु मंदिर से होते हुए, पीपल्स सेक्रेटेरिएट से होते हुए, लाइंस एरिया से होते हुए इम्प्रेस मार्केट पर इसको ख़त्म करेंगे। और वहाँ ज़ाहिर जो कुछ तकारीर होंगी और उस जो शुरुका होंगे रैली के उनसे हम बात करेंगे इंशाअल्लाह ताला। जिस तरह माजी में भी पीपल्स पार्टी कराची ने जितनी भी रैलीज़ की हैं, जलसे किए हैं, बड़े कामयाब हुए थे, और ये रैली भी माजी की उन रैलीज़ की तरह और जलसों की तरह कामयाब होगी, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन और कराची के शहरी जिन्हें हम दावत दे रहे हैं कि वो भी इसमें शरीक हों, शामिल हों और इस रैली का हिस्सा बनकर कराची में ख़ास तौर पर और सूबा सिंध में जो नफ़रत की सियासत को परवान चढ़ाना चाहते हैं, आगे बढ़ाना चाहते हैं, सूबा सिंध के लोगों में तकसीम पैदा करना चाहते हैं, दूरियां पैदा करना चाहते हैं, लिसानियत की सियासत जो शहर से ख़त्म हो रही है उसको दोबारा से उभारना चाहते हैं, उस सोच के ख़िलाफ़, उस नज़रिए के ख़िलाफ़, उन जमातों के ख़िलाफ़ पीपल्स पार्टी का जो एक मंशूर है, एक सोच है कि सूबा सिंध के लोग मिलकर रहें, उनकी ज़बान कोई हो, कौमियत कोई हो, ताल्लुक़ किसी इलाके से हो, लेकिन जहाँ वो सूबा सिंध में रहते हैं तो सिंधी बनकर आपस में एक दूसरे के साथ मिलजुल कर रहें, ताकि हमारे सूबे में, हमारे शहर में अमन हो और हमारा शहर और सूबा जो है वो तरक्की कर सके। तो इन साजिशों के ख़िलाफ़ इस रैली को हम कामयाब बनाएंगे। मैं ये बात यकीन से कह सकता हूँ कि MQM ने जो एक रैली निकाली थी पिछले दिनों, वो बुरी तरह फ्लॉप हुई। कराची के शहरियों ने उनको मुस्तरद किया और जो तवक्कुआत उन्होंने रखी थी, जितना उन्होंने अखराजात उस पर किए, जितनी गाड़ियाँ उन्होंने हायर की, उतनी बड़ी तादाद में लोग वो इकट्ठे नहीं कर सके। और माजी भी इस बात का गवाह है कि पीपल्स पार्टी ने जब टैंकी ग्राउंड लियाकताबाद में जलसा किया तो MQM को बड़ी परेशानी लाक हुई कि हमारे गढ़ में इतना बड़ा जलसा कैसे हो गया। तो उन्होंने उसी मकाम पर, उसी ग्राउंड में एक जलसा रखा, और मैंने ये बात आपसे पहले भी कही थी, मैं फिर कह रहा हूँ कि उन दोनों जलसों की फुटेज ज़रूर निकालें और देखें कि पीपल्स पार्टी के जलसे के मुकाबले में MQM की जो जलसी थी वो 10% भी नहीं थी। तो वो इलाका जिसको ये अपनी जागीर समझते थे, वो इलाका जहाँ किसी और सियासी जमात को कोई पॉलिटिकल एक्टिविटी करने नहीं देते थे, वहाँ पर पीपल्स पार्टी ने भरपूर जलसा किया और जवाब में MQM ने कोशिश की, लेकिन वो बुरी तरह नाकाम हुए। और ये रैली भी, जिसका नाम हमने कराची यकजहती रैली रखा है, ये भी इंशाअल्लाह ताला MQM की उस नाकाम रैली को एक भरपूर रैली की सूरत में जवाब देंगे। और ये तासुर जो वो पैदा करने की कोशिश करते हैं कि कराची में पीपल्स पार्टी का स्टेक नहीं है, कराची में पीपल्स पार्टी की दिलचस्पी नहीं है, कराची में पीपल्स पार्टी काम नहीं करती, इसलिए कि कराची के लोग पीपल्स पार्टी के साथ नहीं हैं और कराची के लोग पीपल्स पार्टी को वोट नहीं देते हैं। इंशाअल्लाह ताला हमने माजी में भी साबित किया है और इस रैली में भी हम साबित करेंगे कि कराची के लोग पीपल्स पार्टी के साथ हैं, कराची के लोग पीपल्स पार्टी को पसंद करते हैं। लेकिन अगर इंतखाबी नताइज तब्दील कर दिए जाएँ तो उसका इलाज किसी के पास नहीं हो। तो पूरे मुल्क में जब झुर्रू फिर जाए तो कराची जो है कैसे उससे बच सकता है। तो ये एक हमारा प्रोग्राम है, लेकिन उसके साथ साथ मैं वज़ीर आज़म साहब के उस बयानिए की भी मज़म्मत करूँगा जो एक मरतबा नहीं, बार बार अब वो ये बात कहते हैं, तवातुर के साथ वो बात कहते हैं, जब वो ये कहें कि जी सूबा सिंध पर, अंदरून सिंध से लोग जीत कर आकर कराची की हुकूमत को, कराची पर हुकूमत करते हैं। मैं ये समझता हूँ कि इतनी कम अकली की बात है
یہ اتنی پولیٹیکل اممیچورٹی کی بات ہے کہ کوئی بھی ایسا سیاسی کارکن، ایسا سیاسی لیڈر جس کو پارلیمنٹری پولیٹکس کی اگر الف بے بھی پتہ ہو تو وہ اتنی بے وقوفی کی بات اور جاہلانہ بات کر نہیں سکتا. لیکن ہمارا وزیر اعظم جو نااہل بھی ہے، نالائق بھی ہے، سلیکٹڈ بھی ہے، اب وہ لسانیت کی سیاست کو صوبہ سندھ میں پروان چڑھانے کا ایک بہت بڑا ہتھیار بن رہا ہے. یہ نیریٹو جو ایم کیو ایم کا نیریٹو ہے، یہ نعرہ جو ایم کیو ایم کا نعرہ ہے، یہ بات جو ایم کیو ایم بار بار کہتی ہے، اس لیے کہتی ہے کہ وہ صوبہ سندھ کے لوگوں میں تقسیم پیدا کرے. اب وزیر اعظم ایم کیو ایم کے نعرے کو لے کر آگے بڑھا رہا ہے اور صوبہ سندھ کے لوگوں میں تقسیم پیدا کرنا چاہتا ہے. وہ نفرتیں پیدا کرنا چاہتا ہے کراچی شہر میں رہنے والی مختلف قومیتوں کے درمیان. کراچی شہر میں رہنے والے وہ لوگ جن کی مختلف زبانیں ہیں، جو مختلف زبانیں بولتے ہیں، ان کے خلاف، ان کے درمیان میں نفرتیں پیدا کرنے کا سبب ہی ہمارا وزیر اعظم بن رہا ہے. ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں اور انشاءاللہ تعالی کراچی کے لوگوں نے جب ایم کیو ایم کی لسانیت پر مبنی سیاست کو مسترد کیا، تقسیم کی سیاست کو مسترد کیا، وہ وزیر اعظم کے اس بیانیے کو بھی مسترد کریں گے. اور پی ٹی آئی اور وزیر اعظم کا جو اصل چہرہ ہے وہ اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ کراچی کے شہریوں کے سامنے آ رہا ہے. چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کئی برس پہلے یہ کہا تھا کہ یہ پی ٹی آئی جو ہے یہ نئی ایم کیو ایم ہے، اور وقت نے ثابت کیا کہ یہ پی ٹی آئی واقعی نئی ایم کیو ایم ہے اور ایم کیو ایم کے نقش قدم پر چل رہی ہے. ایم کیو ایم ایک فاشسٹ جماعت تھی، ایم کیو ایم ایک دہشت گردی میں ملوث جماعت تھی. ایم کیو ایم نے شہر کے لوگوں کی زندگی اجیرن کی. یہاں پر بوری بند لاشیں، یہاں پر بتہ خوری، یہاں پر یہ جو ابھی آپ کو بلدیہ فیکٹری کا واقعہ، ابھی تازی بات ہے کہ سزا بھی ہوئی ہے ان کے لوگوں کو، وہ آپ کے سامنے ہے. 12 مئی کا واقعہ آپ کے سامنے ہے. پی ٹی آئی بھی اسی طرح کے فاشزم پر چلتی ہے جو اپنے مخالفین کو برداشت نہیں کرنا چاہتی. وہ مخالفین ان کے سیاسی مخالف ہوں، وہ مخالفین ان کے پارٹی کے اندر مخالف ہوں، یہ کسی کو بھی برداشت نہیں کرتے ہیں اور ان کے خلاف اس حد تک جاتے ہیں کہ ان کی زندگی تنگ کرنا چاہتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو ہماری ریلی ہے انشاءاللہ تعالی نہ صرف یہ کہ بھرپور کامیاب ریلی ہوگی بلکہ وزیر اعظم کے بیانیے کو مسترد کرے گی، ایم کیو ایم کی نفرت اور تقسیم کی سیاست کو مسترد کرے گی. ایک منٹ ذرا مقابلے کی بات. سید غنی صاحب نے تفصیل سے بتایا. جیسا آپ کو معلوم ہے کہ کراچی شہر کی سیاست کس طریقے سے 36 سالوں سے یرغمال رکھی گئی تھی، اور اس کا سحر جو ہے اور اس کی جو سازش ہے اور جو یہ قتل و غارت گری کری تھی، یہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی کا کارنامہ ہے کہ اس نے اس شہر سے دہشت گردی کا خاتمہ کیا ہے. اور اللہ کا شکر ہے کہ اس وقت کراچی شہر جو ہے وہ ایک پرامن شہر ہے اور روشنیوں کا شہر بنتا جا رہا ہے. 4 اکتوبر کو پاکستان پیپلز پارٹی کراچی ڈویژن کی جانب سے جو ریلی کا انعقاد کیا جا رہا ہے، انشاءاللہ کراچی کے شہری بھرپور تعداد میں اس میں شرکت کریں گے. اور آپ نے دیکھا جو ایم کیو ایم نے یہاں ریلی نکالی تھی، وہ فوٹیج بھی اور وہ سوشل میڈیا پہ بھی دیکھا گیا کہ کس طریقے سے اس میں لوگوں کو پیسے بانٹ کے اور کرائے پہ لوگوں کو لایا گیا، اور ان کی جو گاڑیاں جو انہوں نے ہائر کی تھی، وہ جو ویگنیں یا گاڑیاں وہ خالی جا رہی تھیں. تو ان کا جو وہ ریلی تھی وہ ناکام تھی. کراچی کے شہریوں نے اس پہ کوئی توجہ نہیں دی، اور انشاءاللہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کراچی کے ہر مقام پہ جہاں جہاں بھی اس نے جلسے کیے ہیں، ریلی کی ہے. اور آپ نے پچھلے دنوں دیکھا کہ سوئی گیس کے دفتر کے سامنے بھی ایک عظیم الشان ہم نے مظاہرہ کیا تھا گیس کے ایشو پہ اور کہ الیکٹرک کے لوڈ شیڈنگ کے ایشو پہ. تو انشاءاللہ کراچی کے شہری پاکستان پیپلز پارٹی کے نے جو خدمت کی ہے اس شہر کی، اور میں بالخصوص میں آپ کو بتاؤں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے ڈسٹرکٹ سینٹر میں بہت سارے کام کیے ہیں. میں دعویٰ کرتا ہوں کہ ایم کیو ایم اپنے کام سامنے لے آئے اور پاکستان پیپلز پارٹی اپنے شہر میں جس نے اس نے خدمت کی وہ سامنے لے آئے. 300 ارب روپے کا یہ دعویٰ کرتے تھے کہ ہمیں ملے تھے مشرف دور میں، تو اس کا حساب کوئی نہیں ہے کہاں کیا کام ہوا. میں آپ کو بتاؤں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے رضویہ چورنگی پہ انڈر پاس بنایا، تینٹی کا فلائی اوور بنایا، ڈاکخانے کا فلائی اوور بنایا، عائشہ مندر کا فلائی اوور بنایا، واٹر پمپ کا فلائی اوور بنایا. یہ ڈسٹرکٹ سینٹر ہے. ہمیں ووٹ نہیں ملتے. شہید ذوالفقار علی بھٹو نے عباسی شہید اسپتال وہاں بنایا تھا، سپر مارکیٹ لیاقت آباد بنائی تھی. ہم اس بنیاد پہ خدمت لوگوں کی نہیں کرتے کہ ہمیں ووٹ نہ ملے یا نہ ملے، ہم لوگوں کی بنیاد خدمت بلا امتیاز کرتے ہیں. تو کراچی کے شہری آج اس بات کو بخوبی اس سے آگاہ ہو چکے ہیں کہ اس شہر کا دوست کون ہے اور دشمن کون ہے.
اس شہر کے ساتھ جتنی دشمنی ایم کیو ایم نے کی ہے، جتنی قتل و غارت یہاں کی ہے، جتنا یہاں بھائیوں سے لڑایا گیا ہے، اور آج پھر ایم کیو ایم جو ہے وہ اپنی لسانی سیاست کو فروغ دینے کے لیے، لسانی فسادات کرانے کے لیے وہ تفریق یہاں پیدا کرنا چاہتی ہے. لیکن سندھ کے باشعور شہری اور بالخصوص کراچی شہر کے باشعور شہری انشاءاللہ ایم کیو ایم کی سازش کو ناکام بنائیں گے، اور انشاءاللہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی ریلی میں بھرپور تعداد میں شرکت کر کے انشاءاللہ ایم کیو ایم کو منہ توڑ جواب دیں گے. شکریہ. پاکستان پیپلز پارٹی مخصوص زبان بولنے والی پارٹی نہیں ہے. پہلا تو یہ کہ اردو بولنے والے آپ کی اس ریلی میں شامل ہوں گے، اور دوسرا یہ کہ پولیٹیکل سوال ہے جو کہ آج رپورٹ ہوا ہے کہ پیمرا نے نواز شریف کی تقریر اور تحریر نشر کرنے پر پابند نہیں. مارشل لا میں تو ایسا ہوتا تھا. دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ میں نے اس آغاز میں کہا کہ ہماری یہ ریلی بنیادی طور پر ایم کیو ایم کے اس نیریٹو کے خلاف ہے، ایم کیو ایم کی اس سازش کے خلاف ہے جو ایم کیو ایم اس شہر میں کرنا چاہتی ہے کہ لوگوں کو ایک مرتبہ پھر لڑائے. ہمارے اردو بولنے والے جو بھائی اور بہنیں ہیں ان کے اندر خوف پیدا کرے اور ان کو خوف زدہ کر کے ان کو ڈرا کے، جس طرح ماضی میں کیا کہ کبھی سندھیوں سے ڈراتے تھے، کبھی بلوچوں سے پٹھانوں سے ڈراتے تھے، کبھی پنجابیوں سے ڈراتے تھے، اور کبھی پھر خود جو ایم کیو ایم حقیقی بنی کبھی اسے ڈراتے تھے. تو ڈرا کے خوف زدہ کر کے ان کو اپنی چھتری تلے لانا چاہتے ہیں دوبارہ ہی ایک مرتبہ پھر. تو ہم اس کے خلاف یہ کر رہے ہیں، اور ہم اپنے اردو بولنے والے بھائیوں اور بہنوں کو یہ بتانا چاہتے ہیں، باور کرانا چاہتے ہیں کہ ایم کیو ایم نے ماضی میں جتنا ان کو نقصان پہنچایا ہے شاید کسی اور جماعت نے کسی اور وجہ سے ان کو نقصان نہیں پہنچایا. ایم کیو ایم بننے سے پہلے جو ایک امیج تھا اس شہر میں یا پورے صوبے میں یا پورے ملک میں ہمارے اردو بولنے والے جو بہنیں ہیں بھائی ہیں ان کا، وہ کیا تھا، اور ایم کیو ایم بننے کے بعد آج کیا ہے، یہ فیصلہ وہ خود کریں. ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ جس طرح وہ پہلے جانے جاتے تھے، پہچانے جاتے تھے، وہی شناخت ان کی ہو کہ پڑھے لکھے ہیں، باذوق ہیں، تمیزدار ہیں، بجائے اس کے کہ جو ایم کیو ایم نے ان کو نام دے دیے تھے. تو یہ تو غلط بات ہے. دوسری جو آپ نے بات کی سوال عجیب صحیح تھا آپ کا کہ ہماری ریلی میں اردو بولنے والے ہوں گے کہ نہیں ہوں گے. بھائی ہماری ریلی جو ہے وہ نام ہی اس کا ایک تو کراچی یکجہتی ریلی ہے، اس میں پیپلز پارٹی میں تو ویسے ہی سب ہیں، آپ کو ہر رنگ و نسل کا آدمی ہمارے یہاں ملے گا، ہر مذہب کا آدمی ہمارے یہاں ملے گا. تو یقیناً اس ریلی میں بھی آپ کو ہر رنگ و نسل اور ہر زبان بولنے والا آدمی ملے گا. دوسرا جو سوال آپ نے پوچھا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ خود اس موجودہ حکومت کی کمزوری اور بوکھلاہٹ کو ظاہر کرتا ہے کہ وہ نواز شریف صاحب کی جو 2-3 تقریریں تھیں اس کو برداشت نہیں کر سکے. دیکھیں، کوئی شخص کیا بولتا ہے آپ اس سے ڈس ایگری کر سکتے ہیں، وہ غلط بول سکتا ہے. میرا اپنا نقطہ نظر ہے، ضروری نہیں ہے کہ سب آدمی اسے متفق کریں، لیکن یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے کہ اگر میرے نقطہ نظر سے آپ اختلاف کرتے ہیں تو آپ یہ کہیں کہ نہیں وہ تو نہ ٹی وی پہ چلے گا، کہیں نہیں چل سکتا. تو یہ بیسیکلی اس ملک میں جو سخت ترین آمرانہ ادوار رہے ہیں، لیکن چونکہ یہ حکومت انتہائی کمزور ہے، انتہائی بزدل ہے، اور یہ سامنا نہیں کر سکتے کہ کوئی ایسی بات سامنے سے آئے جس سے ان کے قدم ڈگمگانے لگے، تو ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہر شخص کو اپنی بات کہنے کا حق ہے. آپ اس سے ڈس ایگری کریں. ایم کیو ایم اگر کوئی باتیں کرتی ہے، ہمیں اختلاف ہے اسے نا، ہم کہتے ہیں غلط کرتے ہیں، لیکن اس کا مطلب تو نہیں ہم یہ کہیں کہ جی آپ بالکل ان کی آواز دبا دو اور ان کو بولنے مت دو. ٹھیک ہے، ان کا حق ہے، جلسہ کریں، جلوس کریں، جو مرضی باتیں کریں. فیصلہ کرنا لوگوں کا کام ہے کہ جو لوگ اس ملک کے لوگ ہیں وہ فیصلہ کریں کہ نواز شریف ٹھیک بولتا ہے کہ غلط بولتا ہے، سچ بول رہا ہے کہ جھوٹ بول رہا ہے. لیکن اگر آپ ٹی وی چینلز پر اس طرح پابندی لگا دیں گے کہ آپ اس کی آواز، تو یہ آواز رکے گی نہیں. آج کل تو اتنے ذرائع ہیں باتیں پہنچانے کے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب آواز اگر مین اسٹریم ٹی وی چینلز پہ روک بھی دیں گے تو شاید لوگ اس جستجو میں کہ کیوں پابندی لگی ہے، وہ کیا بولنا چاہتا ہے، سوشل میڈیا کے ذریعے اور ذرائع سے اس کو زیادہ سنیں گے. تو یہ کوئی عقل مندی کا فیصلہ نہیں ہے. بہرحال یہ حکومت عقل مندی کے فیصلے کبھی بھی نہیں کرتی. یہ بیوقوف لوگ ہیں، اس طرح کے فیصلے کریں گے. یہ کر لیں کچھ. اچھا پہلے کر لوں. آپ کا جو بیانیہ ہے خاص طور پہ کراچی میں محبتوں کو فروغ دینے کے حوالے سے، تو کافی ایسی سیاسی جماعتیں ہیں جو اس کی سپورٹ کرتی ہیں، جیسے سی ایس پی ہے یا جماعت اسلامی اور دیگر کئی جماعتیں ہیں. تو کیا اس ریلی میں شرکت کی آپ ان کو بھی کوئی دعوت دیں گے، یا جو پی ڈی ایم کا نیا پلیٹ فارم ہے اس پر بھی آپ کے کئی سیاسی امچار ہیں؟
नहीं देखें, अभी चूँकि ये रैली हमने पहले अनाउंस की थी, जब ये MQM का हुआ है उसी के बाद फौरी तौर पर अनाउंस कर दी थी, तो ये तो पीपल्स पार्टी कराची के तहत ही रैली हो रही है। लेकिन जिस तरह मैंने पहले कहा कि हम कराची के शहरियों को ज़रूर दावत दे रहे हैं कि वो उस रैली में शरीक हों और इस शहर को मज़ीद नुकसान पहुँचाने की जो MQM की साजिशें हैं उसको नाकाम बनाने में हमारा साथ दें। देखिए, बात यह है कि उसूली तौर पर जो बात कह रहे हैं वो ठीक है। अगर हमने सही अमल दरामद करना हो तो फिर किसी को नहीं करना चाहिए, फिर कोई इज्तिमा नहीं होना चाहिए। लेकिन यहाँ अगर शहर में लिसानी सियासत को फ़रोग़ देकर एक तकसीम पैदा करने की कोशिश की जाए या साजिशें की जाएँ या फसादात कराने की कोशिश की जाए, तो बतौर सियासी जमात ये हमारा हक़ है कि हम उन साजिशों को नाकाम बनाएँ। जितना कोरोना ख़तरनाक है, कोरोना से 100 गुना ज़्यादा ख़तरनाक वो नैरेटिव है जो MQM शहर और सूबे में फैलाना चाहती है। तो हम अगर चुप करके बैठेंगे तो शायद MQM को एक और मौका मिलेगा कि आगे बढ़ें। हम ये मैसेज दुनिया तक पहुंचाना चाहते हैं कि MQM इस शहर से ख़त्म हो गई है। MQM को लोग मुस्तरद कर चुके हैं। MQM की नफ़रत की सियासत अब इस कराची के शहरियों की सियासत नहीं है। तो लिहाजा कहीं ना कहीं आपको इसी चीज़ करनी है। लेकिन उसके साथ साथ मैं बिल्कुल इससे इत्तफ़ाक़ करता हूँ, हमारी हद्दुल इम्कान कोशिश है कि हम अगर ये रैली करें तो इसमें जो SOPs हैं उसको इम्प्लीमेंट कराने की कोशिश करें, जो बड़ा मुश्किल काम है, लेकिन बहरहाल हमारी कोशिश होगी। और हम ये भी कोशिश करेंगे कि रैली में चूँकि गाड़ियाँ होंगी, मोटरसाइकिलें होंगी, तो लोग गाड़ियों में बैठें, फासलों पर बैठें, मास्क लोगों के पास हों, ताकि एक एहतियाती तदाबीर के साथ हम अपना जो मैसेज है वो आगे बढ़ा सकें। एक सेकंड जी, आपने जिक्र किया था सानिया बंदिया का, जिसमें जो अदालती फैसला है उस पर हर शऊर को बजाय एतराज़ हो सकता है। और बताओ सूबाई हुकूमत, क्या सिंध हुकूमत के पास ये गुंजाइश है कि वो फैसले पर नजरसानी के लिए कोई दरख्वास्त दायर करे? दूसरा, जमात इस्लामी भी अब जाओ MQM से ज़्यादा एक नया नैरेटिव लेके आई है जो कभी माजी में जमात इस्लामी का नहीं रहा, मेरिट और कोटा सिस्टम। तो क्या जमात इस्लामी को भी MQM की तरफ से ज़्यादा देख रहे हैं? देखिए, पहला जो सवाल आपने किया बल्दिया टाउन फैक्ट्री केस पर, वो हमारी आपस में डिस्कशन हुई है और हुकूमत सिंध बिल्कुल इसमें अपील में जा सकती है। इसमें हम मशावरत कर रहे हैं, ज़ाहिर है कि हमारा जो लॉ डिपार्टमेंट है उसके साथ, कि हम किस तरह से और किन बुनियादों पर अपील में जा सकते हैं। फ़ैसला हुआ, कुछ लोगों को उसमें सज़ा भी दी गई, लेकिन हम भी ये समझते हैं कि शायद कुछ और लोग ऐसे हैं जो सज़ा के मुस्तहक़ हैं जिनको इस फ़ैसले में सज़ा नहीं दी गई है। तो इस पर बिल्कुल हम गौर कर रहे हैं। दूसरी जो बात आपने की जमात इस्लामी की, देखिए जमात इस्लामी को जिस तरह मैंने कहा, हर पॉलिटिकल पार्टी को हक़ है कि अपनी वो बात करे। जमात इस्लामी ने कम अज़ कम इस शहर के अंदर लिसानियत और जो तकसीम की सियासत है उसको आगे बढ़ाने की बात नहीं की है। कोटा सिस्टम पर उनका मौक़िफ़ है, ठीक है, वो रख सकते हैं। वो जो बल्दियाती निज़ाम है उसके ऊपर उनका ओपिनियन अपना है, वो रख सकते हैं। वो कराची की जो पॉपुलेशन है या जो सेंसस मुल्क में वो उस पर एतराज़ात हैं, वो हमारे भी एतराज़ात हैं, वो रख सकते हैं। ये ऐसे इशूज़ हैं जिस पर बिल्कुल बात हो सकती है। हम किसी भी सियासी जमात के जेन्युइन अगर किसी को इशूज़ हैं ना, हमारा इख्तलाफ भी उनसे हो, लेकिन टेबल पर बैठ कर बात की जा सकती है। लेकिन अगर MQM ये कहेगी कि अलग सूबा दो, इस पर बात नहीं हो सकती है। MQM अगर ये कहेगी कि उर्दू बोलने वाले हम उनसे नफरत करते हैं, हम कराची में काम नहीं कर सकते हैं, तो इन चीज़ों पर बात नहीं हो सकती है ना। अगर आप पॉलिटिकल इशूज़ पर बात करना चाहते हैं तो जमात इस्लामी से बिल्कुल कुछ चीज़ों पर इख्तलाफ हमारा हो सकता है, लेकिन मैं फिर ये कहता हूँ कि उनको हक़ है कि अपनी बात करें, लेकिन जो बात वो कर रहे हैं उस पर उनके साथ डायलॉग हो सकता है। एक मिनट, वो जी दो देखें, पहली बात तो ये, मैंने एक बात अभी साथ में आपकी और भी कही कि MQM के नैरेटिव को बदकिस्मती से हमारे मुल्क के जो सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर हैं वो आगे बढ़ा रहे हैं। अब मुझे बताइए कि अगर प्राइम मिनिस्टर ये कहे कि अंदरून सिंध से लोग जीत कर आते हैं और कराची पे हुकूमत करते हैं, इस बात की मजम्मत तो हर जमात को करनी चाहिए। मुझे ये बताएं कि PTI का तो
सिंध में कोई नहीं है ना, कुछ नहीं है। जो कराची से सीटें मिली है वो भी कैसे मिली आपको पता है। तो क्या पीटीआई को सूबा सिंध के ऊपर हुकूमत करने का हक है बतौर वज़ीर आज़म या वफाकी हुकूमत के? नहीं। अगर इनकी बात हम सुन लें, मान लें, तो नहीं है इनके पास। तो ये सोच बहुत गलत है, बहुत ख़तरनाक सोच है। अगर ये सोच वज़ीर आज़म आगे बढ़ाएगा जो MQM की सोच है, तो मैं समझता हूँ बतौर सियासी जमात ना सिर्फ पीपल्स पार्टी को बल्कि आप सबको भी इस पर बात करनी चाहिए कि जो बात MQM कहती थी, जिसको लोग मुस्तरद करते हैं, वही बात अब PTI उनका वज़ीर आज़म कह रहा है। तो इसलिए एक सियासी जमात के तौर पर हमारी ये जिम्मेदारी बनती है कि हम अपना जो एक पॉलिटिकल नैरेटिव है उस नफ़रत की सियासत के ख़िलाफ़ उसको अपनी पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ के ज़रिए लोगों तक पहुँचाएँ। जो बात आपने कही हमारे जो बारिश से मुतासरीन हैं उनकी इमदाद के लिए, तो ये बात मैं आपसे अर्ज़ कर दूँ कि पीपल्स पार्टी ने बतौर सियासी जमात हम सब ने अपने तौर पर कंट्रीब्यूट किया और पीपल्स पार्टी उन मुतासरीन की मदद कर रही है। ये वफाकी हुकूमत की बेहसी है, ये वज़ीर आज़म की बेहसी है कि सूबा सिंध के 25 लाख लोग जब सड़कों पर बैठे थे, उनके घर ख़त्म हो गए थे, उनके माल मवेशी मर गए। वज़ीर आज़म साहब को तौफीक नहीं हुई कि वो एक मरतबा जाकर उनका हाल अहवाल पूछे। सूबा सिंध तो नहीं आया, खैबर पख्तूनख्वा के मुतासरीन के पास नहीं गए, पंजाब के मुतासरीन के पास नहीं गए, बलूचिस्तान के मुतासरीन के पास नहीं गए। तो इस किस्म की वफाकी हुकूमत जो अपने ऐसे लोग जो मुस्तहक हो बेचारे इमदाद के, जो गरीब लोग हैं जिनकी दाद रसी होनी चाहिए, उनका वज़ीर आज़म साहब ने कभी पूछा तक नहीं है। तो ये मैं समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी वो काम भी कर रही है, लेकिन ज़ाहिर है कि साथ साथ हमें जो अपनी पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ हैं वो भी करनी है। जमातों की जानिब से नाम लिए बगैर किसी इदारे पर तनकीद की जाए तो वावेला मच जाता है कि जी इदारों पर तनकीद की जा रही है। वज़ीर आज़म सुबह शाम बैठकर फौज पर इल्ज़ाम लगाते हैं कि उन्होंने जुल्फ़िकार अली भुट्टो को पाला, नवाज शरीफ को चूसनी देकर पाला। वो खुद तनकीद करें फौज का नाम लेकर तो कुछ नहीं है, आप लोग तनकीद करें तो वो एक वावेला मच जाता है। क्यों? देखें, एक मैं गुजारिश करूँ आपसे, आइन में भी ये लिखा है कि हमारे जो इदारे हैं, अदलिया है या फ़ौज है, उस पर तनकीद नहीं हो सकती है। बात ठीक है, इस हद तक तो मैं बिल्कुल इत्तफाक करता हूँ। लेकिन अगर ज़ियाउल हक ने जो किरदार अदा किया है इस मुल्क की तारीख़ में, हम उस पर तनकीद नहीं करेंगे तो मेरा ख्याल है हम भी ज़्यादती करेंगे अपने साथ और इस मुल्क की तारीख़ के साथ। जो काम ज़ियाउल हक ने किया, जो काम जनरल मुशर्रफ ने किया, वो फ़ौज के अपने हलफ की भी खिलाफ वर्जी थी। तो जहाँ इदारे अपनी बुनियादी जिम्मेदारियों से हटकर कोई काम करेंगे तो वो तनकीद से नहीं बच सकते। अगर अदलिया पर तनकीद इसलिए मना है कि अदलिया एक मोअज़्ज़ज़ इदारा है, आइन के मुताबिक, कानून के मुताबिक, इंसाफ के मुताबिक उनको फ़ैसले करने चाहिए। लेकिन अगर अदलिया जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी देगी तो अदलिया पर तनकीद होगी, इसलिए कि उनका फ़ैसला आइन और कानून के ख़िलाफ़ था। जहाँ अदालत या दीगर इदारे अपनी बुनियादी जिम्मेदारियों को छोड़कर कोई और काम करेंगे तो उन पर तनकीद होगी। इसीलिए हम ये बात बार बार कहते हैं कि हर इदारे को अपनी आइनी हुदूद के अंदर रहकर काम करना चाहिए। ना हम ये चाहते हैं कि उनके ऊपर तनकीद हो, ना ये उनके हक में कि उनके ऊपर तनकीद हो, लेकिन उसके लिए आपको बहुत सारी चीज़ें देखनी होगी। इमरान खान साहब खुद, अभी तो छोड़ दें, वज़ीर आज़म इमरान खान जो है ये कोई और इमरान खान है। जब वज़ीर आज़म इमरान खान नहीं था, वो जो पुराना इमरान खान था जो मरूम हो गया है, वो कोई और इमरान खान था। उस इमरान खान की जो इस वक्त मरूम हो गया है, जो वज़ीर आज़म इमरान खान के अलावा था, पहले था, हुकूमत में नहीं था, उनकी अपनी बातें सुन लो ना, वो क्या कहते थे। उसके अपने स्टेटमेंट्स ऐसे हैं जो शायद अगर मैं यहाँ दोहराऊँगा तब भी आपके चैनल्स नहीं चलाएंगे। तो अगर इमरान खान खुद वो बातें करता रहा है जो माजी में वो समझता था ठीक थी, तो मैं ये समझता हूँ कि आज अगर कोई शख्स ये बातें करता है, कोई जमात ये बातें करती है, मैं फिर कह रहा हूँ ना, आपको उन बातों से इख्तलाफ हो सकता है, आप उन बातों को सही या गलत कह सकते हैं, लेकिन ये कहकर कि जी नहीं आप कर ही नहीं सकते, आप पाबंदियाँ लगा दें, ये पाबंदियाँ लगाना जो है नामुनासिब। एक सेकंड जरा ये देखें, मैं इस वक्त जो बात कर रहा हूँ आपके सामने वो कोई सिंधी कार्ड की बात ही नहीं है। मैं तो आपको ये कह रहा हूँ, ये जो रैली हम कर रहे हैं उसका बुनियादी मकसद यही है कि जो लोग इस सूबे में तकसीम और लिसानियत की सियासत करना चाहते हैं उनके खिलाफ हम बात कर रहे हैं।
ہم یہ میسج دینا چاہتے ہیں کہ صوبہ سندھ میں رہنے والے تمام لوگ سندھی ہیں، اس کی زبان کوئی ہو، اس کی قومیت کوئی ہو، وہ کسی علاقے سے آیا ہو، اگر صوبہ سندھ میں بس گیا ہے تو وہ سندھی، ہم اس کو سندھی مانتے ہیں. تو ہم تو اس تقسیم کے خلاف بات کر رہے ہیں. تو میں نہیں سمجھتا کہ میری اس تمام بات سے یہ میسج آپ نے کیسے لے لیا. دوسری بات یہ ہے، جہاں تک بلدیاتی انتخابات کی بات ہے، ہر سیاسی جماعت کا حق ہے کہ وہ اپنا میسج پھیلائے، آگے جائے، لوگوں سے ووٹ مانگے. لیکن اگر کوئی جماعت لوگوں کو لڑانے کے لیے نفرت کی سیاست کو ہتھیار بنائے گی، لسانیت کو ہتھیار بنائے گی، تو قومیت کی بنیاد پر بات کرے گی، تو وہ اس شہر کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گی. اور میں آپ کو بتا دوں انشاءاللہ تعالی ہم حتی الامکان کوشش کریں گے کہ بلدیاتی الیکشنز جب بھی ہوں فری اینڈ فیئر ہوں، اور جس دن فری اینڈ فیئر الیکشنز ہوں گے کراچی میں انشاءاللہ تعالی پیپلز پارٹی کا میئر ہوگا. اچھا ایک ادھر سے پھر ادھر سے. جس بات کی ابھی ہم بیٹھ کے مخالفت کر رہے ہیں کہ نواز شریف کے اوپر پابندی نہیں لگنی چاہیے، پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کا حق سب کو ملنا چاہیے، تو وہ کام اب ہم سے کیسے توقع کرتے ہیں کہ ہم ان کو ریلی نہ کرنے دیں. دیکھیں میں کہہ رہا ہوں نا، ہمیں اختلاف ہے ان کی بات سے، لیکن اگر وہ ایک ریلی نکالنا چاہتے ہیں ایک سیاسی جماعت کے طور پر، تو یہ تو ہم نہیں کر سکتے کہ ان کو اجازت نہ دیں. لیکن بہرحال یہ فیصلہ لوگوں پہ ہوتا ہے کہ لوگ فیصلہ کریں کہ وہ صحیح کریں کہ غلط کریں. جی جو وزیر اعظم جامشوروں کے رکن اسمبلی پر وزیر اعلیٰ ہونے پر اعتراض کر رہے ہیں، اس کے میاں والی سے منتخب ہونے پر، پاکستان کے وزیر اعظم ہونے پر اب کیا کہیں گے کہ کیا میاں والی کو جو رکن قومی اسمبلی منتخب ہوتا ہے اس پر اعتراض نہیں ہو سکتا؟ دیکھیں میں نے تو پہلے کہا نا کہ یہ جو سوچ ہے، یہ جو بات ہے، یہ جو دلیل ہے وزیر اعظم کی، اتنی جاہلانہ ہے، اتنی بے وقوفی کی ہے کہ کوئی سیاسی آدمی جس کو تھوڑی سمجھ بوجھ ہو، جو اس پورے ڈیموکریٹک سسٹم کو سمجھتا ہو، وہ یہ بات کر نہیں سکتا. اب وہ کر رہے ہیں بدقسمتی سے. پہلے تو پھر اس کو یہ کہہ دینا چاہیے کہ جی میں وزیر اعظم ہوں، لیکن میری جو وزارت عظمیٰ ہے وہ صرف خیبر پختونخوا ہے، اس لیے کہ وہاں سے ہم جیتے ہیں. اور میں وزیر اعظم ہوں پنجاب کا کسی حد تک، جہاں زبردستی ہمیں حکومت دے دی گئی ہے، لیکن چونکہ بلوچستان اور سندھ میں اکثریت پی ٹی آئی کی نہیں ہے، لہٰذا وہاں کا میں وزیر اعظم نہیں ہوں. پھر وہ یہ بات کرے کہ مراد علی شاہ جو ہے وہ کراچی کا وزیر اعظم نہیں ہو سکتا، وہ باقی علاقوں کا ہے. تو یہ بات ہی بہت ہی جاہلانہ ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ مجھے ایسی بے وقوفی بات کرنی نہیں چاہیے جو وزیر اعظم کر رہا ہے. ایک منٹ قاضی کے بعد. جی لیکن اس میں عجیب مسئلہ یہ کیا ہے کہ استعفیٰ جو ہے وہ اسپیکر کو بھیجنے کے بجائے گورنر کو بھیج دیا ہے. تو یہ کیا آپ کو یہ بھی پتا ہوگا ان کے کچھ ایم این ایز نے بھی استعفیٰ دیا تھا، ناراض ہو گئے تھے، لیکن استعفیٰ جو ہے نا وہ اپنی وزیر اعظم کو بھیج دیا تھا، حالانکہ ایم این اے کو استعفیٰ اسپیکر کو دینا چاہیے. تو یہ بیچارے وہ کوشش بھی کرتے ہیں، پھر امید بھی رکھتے ہیں کہ شاید استعفیٰ ہمارا جو ہے نا وہ مسترد ہو جائے گا، منظور نہیں ہوگا. اسپیکر کو دیتے تو شاید منظور ہو جاتا، اس لیے وہ دینا نہیں چاہتے ہیں. لیکن ایک بڑی مزے کی بات ہے نا، یہ آپ کبھی غور کریں، یہ جب سے 2 سال میں آئے ہیں، یہ کوئی 2 سال میں 24 مرتبہ یا 36 مرتبہ کہہ چکے ہوں گے کہ ہم وزیر اعلیٰ کو ہٹا رہے ہیں، وزیر اعلیٰ استعفیٰ دے رہا ہے، وزیر اعلیٰ جا رہا ہے. ہم تو کہیں نہیں گئے، یہ بیچارے خود چل چلاؤ میں لگے ہیں. تو ان کی حکومت کو اگر سہارے نہ ہوں تو یہ جو اپوزیشن لیڈر دور کی بات ہے، ان کی ساری حکومتیں ہی جو ہے نا وہ چل چلاؤ میں ہوں گی. میں آپ کو کئی مثالیں دے چکا ہوں ماضی میں بھی. خیبر پختونخوا میں ان کی حکومت میں لڑائیاں، ان کے وزیروں نے استعفے دیے، ایک دوسرے کے خلاف انہوں نے باتیں کی، انہوں نے سب کچھ وہ نعرے لگائے ایک دوسرے کے خلاف. پنجاب میں ان کے وزیروں میں لڑائیاں، اختلافات، ایک دوسرے کے خلاف بولتے رہے، استعفے دیتے رہے. وفاق میں ان کی لڑائیاں آپ کو سب سامنے آتی ہیں، کابینہ میں کیا کیا کسی کے لیے بولتے رہتے ہیں وہ آپ کے سامنے آتی رہتی ہیں. صوبہ سندھ کی کابینہ میں کبھی آپ نے اختلافات نہیں سنے ہوں گے، اللہ کا شکر ہے. یہ بار بار کہتے ہیں کہ جی 5 ممبر ٹوٹ گئے، 16 ٹوٹ گئے، 17 ٹوٹ گئے. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ یار 15-16 کو چھوڑو، ایک کا نام بتاؤ کون سا آدمی ہے جو ناراض ہے، کوئی ایک بھی نہیں ہے. تو یہ اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت واحد حکومت ہے جو اپنے ووٹوں پر کھڑی ہے، اپنے پیروں پر کھڑی ہے. باقی ان کی ساری حکومتیں جو ہے نا وہ کسی کے کاندھے پر اور کسی اور کے بلبوتے پر کھڑی ہیں. تو یہ
जो नालायक और नाइल जब हम कहते हैं तो ये सिर्फ वज़ीर आज़म नहीं है, ये सारे के सारा जो टब्बर है ना, ये नालायक है, नाइल है। ठीक है, हाँ हाँ, बोलो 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 ना, मैं सुन रहा हूँ, बोलो। तरक्याती काम हम कर रहे हैं। मैंने फिर कहा, बतौर सियासी जमात पीपल्स पार्टी का ये हक है कि हम जलसे भी करें, हम जुलूस भी करें, हम रैलियां भी निकालें, मुजाहरे भी करें। पीपल्स पार्टी अगर बिजली और गैस की कमी की बात करती है, कराची के लोगों के मसले की बात करती है, तो समझ में आती है बात। MQM और PTI तो वफाकी हुकूमत में बैठे हैं, जिन्होंने गैस के मसले को हल करना है, बिजली के मसले को हल करना है। लेकिन अगर ये ड्रामा करके, धरने लगा के, कैंप लगा के बैठ जाते हैं कि इलेक्ट्रिक के सामने, ये सवाल तो उनसे होना चाहिए कि भाई तुम मसला हल करने वाले हो, तुम क्यों ये मुजाहरे कर रहे हो। थैंक यू। चलो बैठ गया। हाँ, देखें, एक तो बात बहस कर दूं, ये पता नहीं कहाँ से चैनल्स पे चल गया था कि सिंध हुकूमत स्कूल बंद कर रही है। ये बिल्कुल गलत खबर थी। स्कूल्स को बंद करने का कोई फैसला नहीं हुआ। ये ज़रूर था कि कैबिनेट में कुछ मेंबर्स ने अपनी तशवीश का इजहार किया कि जिस तरह केसेस बढ़ रहे हैं, हमें इस पर थोड़ा सा गौर करना चाहिए। काबीना ने यह कहा कि हम क्लोजली मॉनिटर करेंगे तमाम स्कूल्स में जो इम्प्लीमेंटेशन है SOPs का, उसको, और अगर कहीं हमें यह महसूस हुआ कि SOPs फॉलो नहीं हो रही हैं तो हम इस पर गौर कर सकते हैं कि हमें स्कूल बंद करने चाहिए। जहाँ तक आपने बात की ये जो स्मार्ट लॉकडाउन हो रहा है, देखिए, खुदा न खास्ता अगर केसेस बढ़ जाते हैं तो फिर सिर्फ स्कूल नहीं, शायद हमें और बहुत सारी चीज़ें भी बंद करनी पड़ेंगी। लेकिन इसीलिए हम शहरियों से बार बार गुजारिश करते हैं कि हमें उस नैज तक अगर नहीं जाना तो उससे उसका हल ये है कि हम SOPs को फॉलो करें, हम एहतियात करें, ताकि हम कोरोना के स्प्रेड को रोक सकें, इसको आगे ना बढ़ने दें। बहुत शुक्रिया।